इस वीडियो में नज़्म वंस अपॉन अ टाइम को पढ़ा जाएगा, तो चलिए मिलकर पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। आप भी साथ साथ पढ़िए। वंस अपॉन अ टाइम सन, दे यूज्ड टू लाफ विद देयर हार्ट्स एंड लाफ विद देयर आईज। तो एक शख्स अपने बेटे से मुखातिब है और उसे ये कह रहा है कि एक मर्तबा का जिक्र है कि वो हंसा करते थे दिल की गहराइयों से, और वो हंसा करते थे अपनी आंखों से भी, यानी जिससे ये मुराद है कि वो जब हंसते थे तो उनकी आंखों से भी वो खुशी झलक रही होती थी। पता चलता था कि वो वाकई खुश हैं, दिखावा नहीं कर रहे। बट नाउ दे ओनली लाफ विद देयर टीथ, लेकिन अब वो महज अपने दांतों से ही मुस्कुराते हैं या हंसते हैं। while their eyes block cold eyes search behind my shadow, जबकि उनकी आंखें जो कि बर्फ के टुकड़ों की तरह से सर्द दिखाई देती हैं, वो मेरे पीछे मेरा जो साया है उसे गोया देख रही होती हैं, बल्कि साए से भी पीछे। सर्च बिहाइंड माई शेडो यानी मेरा जो साया है उससे भी परे गोया वो कुछ तलाश करने की कोशिश कर रहे होते हैं, जिससे मुराद ये है कि वो ये जानने की कोशिश कर रहे होते हैं कि मेरी क्या हैसियत है, मेरे पास क्या कुछ है। तो मुझसे ज़्यादा उन्हें इन बातों की फ़िक्र होती है। आगे पढ़ते हैं। There was a time indeed they used to shake hands with their hearts, यानी कि एक वो वक्त भी था यकीनन कि जब वो हाथ मिलाते थे तो दिल से मिलाते थे, यानी दिली खुशी उनकी उसमें शामिल होती थी। बट दैट्स गॉन सन, लेकिन वो वक्त गुजर गया बेटे, जैसे कि वो नसीहत कर रहा है अपने बेटे को। नाउ दे शेक हैंड्स विदाउट हार्ट्स, अब वो जब हाथ मिलाते हैं तो उसमें उनके दिल शामिल नहीं होती, यानी उनकी दिल की खुशी शामिल नहीं होती। while their left hands search my empty pockets, यानी जैसे कि सीधे हाथ से अगर वो हाथ मिलाते हैं तो जो उल्टा हाथ है उनका उस वक्त वो मेरी जेब को टटोल रहा होता है, खाली जेब को, यानी उसमें कुछ ना कुछ तलाश कर रहा होता है। यकीनन इसका इशारा इसी बात की तरफ है कि वो ये देख रहे होते हैं कि इस शख्स से हमें क्या फ़ायदा हासिल हो सकता है, इसके पास क्या कुछ है जिससे कि हम फ़ायदा उठा सकें। तो एक तरह से ये तनकीद है मुफाद परस्ती के ऊपर, यानी लोग जो हैं आजकल महज दिखावा करते हैं, सिर्फ उन लोगों से वो रख रखाव या आना जाना रखते हैं जिनसे कि उनको कोई फ़ायदा हासिल हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। Feel at home, come again, they say, and when I come again and feel at home once, twice, there will be no thrice, for then I find doors shut on me। यानी यहाँ वो ये बात कर रहे हैं कि लोग एक तरह का दावा करते हैं जब हम उनके घर जाते हैं और कहते हैं आप ऐसा महसूस कीजिए जैसे आप अपने घर पर ही हैं, और फिर ये भी कहते हैं कि दोबारा आइएगा। ये सब जो वो कहते हैं, और फिर जब मैं जाता हूँ वहाँ उनके पास या उनके घर दोबारा, और मैं कोशिश करता हूँ कि मैं ऐसा महसूस करूँ जैसे मैं अपने घर पर ही हूँ, एक मर्तबा, दूसरी मर्तबा, लेकिन फिर तीसरी मर्तबा का मौका नहीं मिलता, क्योंकि फिर उसके बाद वो अपने दरवाज़े जो है मुझ पर बंद कर देते हैं, जिससे ये ज़ाहिर होता है कि वो महज दिखावा कर रहे थे, सिर्फ जिस तरह से है कि मुरवत में आकर शायद ऐसा कह रहे थे, उनका मतलब ऐसा नहीं था। तो एक तरह से यहाँ तनकीद है लोगों के उस रवैये पर कि जिसके तहत वो दिखावा करते हैं, बज़ाहिर वो कुछ और कह रहे होते हैं लेकिन दरअसल उनका मतलब वो नहीं होता। So I have learned many things, son. I have learned to wear many faces. तो अब वो ये कह रहा है कि मेरे बेटे, मैंने बहुत सी चीज़ें अब सीख ली हैं इन सब बातों का असर लेकर। जैसे कि वो यहाँ कह रहा है कि मैंने सीख लिया है किस तरह से बहुत से चेहरे पहनने हैं, यानी कि बहुत तरह के आपने अंदाज अपनाने हैं, या जिस तरह से होता है कि एक वक्त में आप एक तरह की आपकी कैफियत होती है और आपका मूड या जो आपके तासुरात होते हैं वो एक तरह के होते हैं, और फिर दूसरी जो सूरत हाल है उसके लिहाज से आप तब्दील कर लेते हैं अपने आप को। जैसे कि वो यहाँ तशबीह दे रहा है लाइक ड्रेसेस, जैसे कि तब्दील करते हैं आप अपने कपड़े। अब वो एक एक करके मिसाल दे रहा है, यहाँ मेटाफर इस्तेमाल किए गए हैं।
ہوم فیس یعنی استعارے یا اشارے استعمال کیے گئے ہیں. ہوم فیس یعنی ایک وہ چہرہ ہے جو ہوم فیس ہے یعنی گھر پر آپ جو انداز اپناتے ہیں وہ بالکل مختلف ہے. پھر اسی طرح سے آفس فیس ہے، آفس دفتر میں آپ کا رویہ مختلف ہوگا. اسٹریٹ فیس یعنی گلی میں بالکل الگ. پھر اسی طرح سے ہوسٹ فیس یعنی جب آپ میزبان کے طور پر کسی سے ڈیل کر رہے ہوں گے تو پھر آپ نے ایک الگ رویہ اپنایا ہوگا. کاکٹیل فیس، پھر اسی طرح جیسے یہ ایک طرح کی پارٹی ہوتی ہے جسے کاکٹیل پارٹی کا نام دیا جاتا ہے، اس میں جو ایک کاکٹیل استعمال کی جاتی ہے، ایک طرح کا جو ڈرنک ہوتا ہے، تو اس کے لحاظ سے یہ نام دیا گیا. تو وہاں اس طرح کی پارٹیوں میں بھی ایک الگ ہی یعنی شخصیت آپ کی ہوگی یا آپ کو اپنانی پڑے گی. یہ جو معاشرے کے اندر ایک طریقہ کار چل پڑا ہے کہ وہ دکھاوا کرتے ہیں اور مختلف جگہوں پہ مختلف طرح سے وہ اپنا رویہ یا اپنا رد عمل رکھتے ہیں. تو اب لوگوں کے ساتھ یعنی جب میل ملاپ کرتے ہیں تو ان کا طریقہ کار جو ہے وہ بدلتا رہتا ہے. with all their conforming smiles like a fixed portrait smile، جیسے کہ ان کی جو مختلف طرح کی یعنی ایسی مسکراہٹ جو کہ مطابقت رکھتی ہو یا اس کے مطابق ہو، جیسی بھی صورتحال ہو اس طرح کی مسکراہٹ ان کی ہوتی ہے. لائک اے فکس پورٹریٹ اسمائل، لیکن وہ مسکراہٹ جو ہے دراصل بالکل محض اس طرح ہوتی ہے جیسے کہ کوئی تصویر میں جس طرح سے مسکراہٹ جو ہے وہ پینٹ کر دی گئی ہو اور اس میں آپ کو دیکھنے کو ملے، یعنی اس میں کوئی جذبات وغیرہ شامل نہیں ہوتے. کوئی جس طرح حقیقت میں جو ہوتی ہے ایک مسکراہٹ، اس طرح کی سچائی یا وہ رنگ نہیں ہوتا اس میں. آگے پڑھتے ہیں. اینڈ آئی ہیو لرنڈ ٹو لاف ود اونلی. تو اب وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ان کا اثر لیتے ہوئے میں نے بھی یہ بات سیکھ لی ہے کہ میں اب ہنستا ہوں محض دانتوں سے ہی، یعنی کہ میں بھی ایک طرح سے دکھاوا کرتا ہوں. دانت تو میرے دکھ رہے ہوتے ہیں لیکن اصل میں ہنس نہیں رہا ہوتا. اینڈ شیک ہینڈز وداؤٹ مائی ہارٹ، اور اسی طرح سے جب میں ہاتھ ملاتا ہوں کسی سے، جب ملتا ہوں تو تب بھی اس میں میری دلی خوشی شامل نہیں ہوتی. آئی ہیو آلسو لرن ٹو سے گڈ بائی، اسی طرح سے میں نے الوداع کہنا یا خدا حافظ کہنا بھی سیکھ لیا ہے. وین آئی مین گڈ riddance، جبکہ اس سے مراد میری ہوتی ہے کہ اچھا ہوا آپ سے جان چھٹی. یعنی دل میں یہ کہہ رہا اوپر سے یعنی میں یہ کہہ رہا ہوتا ہوں کہ خدا حافظ یا الوداع، لیکن دل میں کہہ رہا ہوتا ہوں کہ اچھا ہے کہ آپ جا رہے ہیں. riddance کا مطلب جان، کسی سے جان چھڑانا، اور اس بات پہ میں خوش ہوتا ہوں. یعنی یہ دکھاوا اور یہ ایک طرح کا جو بظاہر کچھ اور اندر کچھ، یہ والا جو رویہ، یہ وہ شاعر کہہ رہا ہے کہ میں خود بھی اب اسے اختیار کر چکا ہوں. ٹو سے گلیڈ ٹو میٹ یو، جیسے کہ اگر میں یہ کہوں کہ میں بہت خوش ہوا ہوں آپ سے مل کے، وداؤٹ بینگ گلیڈ، اور ایسا کہتے وقت میں دراصل خوش نہیں ہوتا. یعنی اس طرح سے یہ سب رویہ جو میں نے بھی اختیار کر لیا ہے. اینڈ ٹو سے اٹس بین نائس ٹاکنگ ٹو یو آفٹر بینگ بورڈ، اور پھر میں یہ بھی کہتا ہوں کہ آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا جبکہ میں اس وقت خاصا بور ہو چکا ہوتا ہوں. بٹ بلیو می سن، لیکن یقین کرو میرا بیٹے، آئی وانٹ ٹو بی وٹ آئی یوز ٹو بی، میں چاہتا ہوں کہ میں ویسا ہو جاؤں جیسا کہ میں ہوا کرتا تھا. وین آئی واز لائک یو، جب کہ میں تمہارے جیسا تھا یعنی تمہارے جتنا تھا. آئی وانٹ ٹو ان لرن آل دیز میوٹنگ تھنگس، یعنی میں یہ تمام باتیں جو میں نے سیکھ لی ہیں ان کو ایک طرح سے بھلانا چاہتا ہوں. یہ تمام باتیں جو کہ آپ کو خاموشی کی طرف دھکیلتی ہیں. موسٹ آف آل آئی وانٹ ٹو ری لرن ہاؤ ٹو لاف، فار لاف ان دا mirror shows only my teeth like a snake's bare fangs. اور سب سے زیادہ میں جو چاہتا ہوں چیز سیکھنا وہ ہے ہنسنا، کیونکہ جب میں ہنستا ہوں شیشے میں تو دکھائی دیتا ہے کہ محض میرے دانت ہی دکھ رہے ہیں، بالکل جس طرح سے سانپ کے جو دو دانت ہر وقت باہر دکھائی دیتے ہیں جن کی مدد سے وہ ڈستا ہے، بالکل اسی طرح سے مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میں محض سانپ کی طرح سے ہی یہ دکھاوا کر رہا ہوں. دانت تو دکھ رہے ہیں لیکن دراصل میں خوش نہیں ہوں اندر سے. سو شو می سن، تو لہٰذا مجھے دکھاؤ، ہاؤ ٹو لاف، شو می ہاؤ آئی یوز ٹو لاف اینڈ اسمائل
once upon a time when I was like you. तो लिहाजा वो अब अपने बेटे से कह रहा है कि चूंकि मेरा ये रवैया इतना तब्दील हो गया है, गलत तरफ चला गया है, लेकिन तुम चूंकि अभी भी बिगड़े नहीं हो, अभी भी तुम्हारा रवैया ठीक है, तो तुम मुझे ये बताओ कि मैं कैसे हंसूं, मुझे ये सब करके दिखाओ। मैं उस तरह से हंसना चाहता हूँ जैसे कि मैं हंसा करता था, मुस्कुराया करता था। एक मर्तबा का जिक्र है जब मैं तुम्हारी तरह से था, यानी तुम्हारे जितना था। तो ये नज़्म यहाँ मुकम्मल हो चुकी है। इससे मुताल्लिक़ सवाल जवाब को हम अगली वीडियो में मुकम्मल करेंगे।